أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا تمام ناظرین کلنا گوہر نائے پروڈکشن کا خوش آمدید زر جابت قرآنی سوروں کی فضائلی پروگرام پر رسے مظاہر منتظری مشہد الرضائن اتخذ باللہ حاضر سونست درینگ انیمبو پروگرامی نشاق سویت قبلہ حجت الاسلام شیخ اکبر کرامتی فی اپو قبلہ گیو سے آنلا پروگرامی نو ایسے خوش آمدید زر جابت جو دو ویجوکنا یہاں سی سورہ ہودی فضائل کن ناظرین کن تک تھون چوک لزسنارے یری انچن شزہ پجو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بخشش گوهر نائب ٹی وی انچن شکریہ ادابت کہ انگل دینو ادان سے موقع منس اور سورہ مبارکہ ہودی فضلت چکنگی سنگا انشاءاللہ ایت سامنے پیش پیسنا زحمت تمام بیک. سورہ ہود دستنرنا قرآن مجید دی سوروں نے ان کے پیغمبر کنی اسم خادیولا اسم من تحت سون فايت بسورون وانا دينو حضرت هودي من تاسكا من تاخون سيود اور جي سوروي ما فضيلات روايات كن احاديث كن اوم سونسد وانا پیغمبر في اخفسي مشهور ترين احاديث كي جاسك اصحاب كن پیغمبر لتس تلتين چكا سالميوش كي اختصون ريچن پیغمبر يعرف يخفو نسوبت دون لیار گس पे आसार जना मुदार सोसत चिफर सो फायत पिंदर बना पैगंबर पे फका सलबियोस कि शयबत निल सूरत अल हूद यानी सूरह हूद सिंगर गशुक दे अहादीस का सलबियोस गवाना इब्न अब्बास मुफस्सिर कुरान खोल 17 कि पैगंबर पे फसे दे अहादीस पे चिफर का दे हदीस पे चिफर का सलबियोस गवाना इब्न अब्बास का सलबियोस कि सूरह हूद इनु दने आयत चिके उत्पाद दे आयत वजह से का पैगंबर पे फसे दी का सलबियोस चूँकि पैगंबर फ़ियाफ़ो सब्र न इस्तिक़ामत नु दसे हिसाब पो सब्र न इस्तिक़ामत पहाड़ इन मायत पैद पी पैगंबर पो कि तमाम से मुश्किलात थोन न रहते काम के सब्र बेस पैद पिता अशीब से द पैगंबर पुल खुदावंद आलम से हुक्म बेत कि इस्तक़िम कमा उमरता यहाँ से यन फिसाब यहाँ से सब्र बेस इस्तिक़ाम दसे हिसाब का अमर बेस में चौक पे यहाँ से इस्तिक़ामत बेस सब्र बेस तले जब हुक्म मोमना पैगंबर फ़ाफ़स का साल में फिंजर का इब्न अब्बास से वाना दी सूरह हूदी काफ़ी फजीलत बयान सोसियत वाना खुद पैगंबर फ़ाफ़स से सूरह हूदी पैगंबर तरफ ने दो तरह रिवायत वारिद सोसियत वाना रिवायत चिकन पैगंबर फ़ाफ़स का साल में वत की गासु चिक से सूरह हूदी दफ़ा चिक तिलावत बस नरना खोला तमाम पैगंबर कुन कि हज़रत हूदी ने खेर ता ख़ातम तक थन मन पो दे पैगंबर कुनी तस्दीक बेखन कुन और तस्दीक मिवेखन कुन को तकज़ीब बेखन कुन दे तमाम ता क़यामत तक थन मत पिदे अफराद कुनी पहुँची हिसाब को खोला हसरत से दबे तरह पैगंबर का सल्लम से सुभान अल्लाह जो जज़ाकल्लाह जो वनया रिवायत चिक इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम फ़ियाफ़ुस का सल्लम से कि गासुची से हर रोज़ जुम्आ सूरह हूदी अगर तिलावत बस न रहना खोला खुदावंद आलम से रोज़ क़यामत अम्बिया को नदस को माशूर बेलो और जब दे रोज़ क़यामत लखो थन मना को कोई नाम अमाल नुस्तास न रहना कोई गा किस्मी बुराई दिन ज़िक्र सोचो मामल लो जैसे हिसाब की सूरह हूद से फजीलत बयान सोचे जो गाना अगर नरा सूरह हूदी आयत को नहीं अगर तरफ में मुतालता नरा आयत को नहीं फजीलत चीज़ दरबात पो तो आयत को हुरी से तक आयत हिस्सा अलग अलग फजीलत जिक्र सोचे दो महीना बिस्मिल्लाह जो अगर गासु चिकिसी स्निंग नूरानी को चलत नरना अगर सुई नूरानियत क्यों मत चलत नरना उसने दिल तंगी दोस्तरना शरह सदर अगर को चलत दोस्तरना खोज अगर सूरह हूदी पहली 4 आयत पो अव्वल निखर 4 तक पो सब्ज़ पत्ते खास उन पो लोगों के अगर खोसे अरबी सना दो मस्क या गुलाब इच्छी को ठू सना 4 रोज़ तक गस्पो घूमना अगर ठू सना खुश शहर सदर गोल जो और नुस्निंग नूरानी सुभान अल्लाह जो जज़ाकल्लाह जो वनियांग अगर गासु चिकिसी बल्बिस जिक फायद पी बल्बिस कुनी आफात बलाय दिस्तन सु माफरे खोर गोस्तुंग तविस अगर चला दस्तन ना सूरह हूदी आयत नंबर 57 और 56 पर 57 दी आयत किस अगर को सिर 20 तना ना तो तविज मल्ला अगर बल्बिस फल का लियाखना ना बल्बिस हर आफात दिस्तन सु खड़े दरे हो से जो वन ये खना से इख्तिताम बेसरना अदा से दिन इजाजत लजो व खुदावन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन बख्शिश क़िबला अहमद चौधरी यहाँ से मुख्तसर वक्त इन्हों जामे गुफ्तगू बेन युत बजो
خدای توفیقات خیری اضافه شده بشک جو گوهر نه پروٹیکشن لا اگلا پروگرام تک اجازت شده بس یا جو یا خدای فقری